मर गए थे अगर हम 9 बजे तक ना देते, हम इतने बिल्कुल फारिग और इतने हमारी फौज भी मर गई थी, कौम भी मर गई थी, हुकूमत भी मर गई थी, और हम तो इतने फटू हो गए थे कि हमें तो जाके उनके हाथों में देना पड़ा कि भाई ले जाओ, हम पे जंग ना मुसल्लत करो। फवाद चौधरी साहब ने तो पुलवामा पूरा अपने ऊपर ले लिया है कि जी पुलवामा में हमने घुस के मारा। जिस किस्म के बयानात दिए गए अयाज सादिक साहब की तरफ से, खैर उन्होंने बाद में ये भी कहा कि मेरे बयान को बड़ा तोड़ मरोड़ कर इंडियन मीडिया ने पेश किया है कि जो कुछ भी हो रहा है अब इसके खिलाफ कोई कानूनी चाराजोई भी होनी चाहिए। देखिए, एक तो ये माजरत के साथ इतनी बोदी किस्म की दलील है कि मेरे बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया है। क्यों झूठ बोल रहे हैं कौम से? आपने एक बयान दिया है गलत, आप उस पर कायम रहे। अगर आपको लगता है कि आपने गलत दिया है तो आपके अंदर हौसला होना चाहिए, वो जो ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा था कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, कोई एथिक्स होते हैं, कोई ग्रेस होती है। आप ग्रेस का मुजाहरा करते, हो जाती है गलती, सियासतदानों की जुबान फिसल जाती है, हमसे भी गलती हो जाती है बतौर एंकर, तो आप कौम के सामने कहते हैं मैं माजरत खाऊं, ये जुमला मुझसे गलत बोला गया। आप कह रहे हैं कि आपके बयान को इंडियन मीडिया तोड़ मरोड़ कर पेश करा। क्या इंडियन मीडिया ने कहा? इंडियन मीडिया ने कहा कि अयाज सादिक ने कहा कि आर्मी चीफ के जो है वो पैर कांप रहे थे। क्या नहीं कहा आपने? इंडियन मीडिया ने कहा कि उनके माथे पर पसीना आया हुआ था। क्या आपने नहीं कहा? अब आपने जो विजाती बयान जारी कर दिया, आपने कहा कि जी ये तो मैंने इमरान खान के बारे में बात, जबकि बयान में आप ये फरमा रहे हैं असेंबली के फ्लोर के ऊपर कि इमरान खान तो मौजूद ही नहीं थे, वो तो आए नहीं। तो इमरान खान का आपको किसने बता दिया कि उसके पैर जो है वो घर बैठे कांप रहे थे? संजीदा, इंतहाई आप समझ लें मतानत वाले और जो बहुत काबिल कदर शख्सियात हैं, उनमें से एक अयाज सादिक साहब, और ये खुद कस्टोडियन रह चुके हुए हैं, इसी असेंबली के स्पीकर थे। कम से कम आपको तो ये पता होना चाहिए कि स्पीकर के असेंबली के फ्लोर पे खड़े होकर गुफ्तगू कैसे करनी है। जब आप कुर्सी पर बैठ के कस्टोडियन के तौर पे असेंबली को चलाते थे तो उस वक्त इस किस्म की गुफ्तगू होती थी, तो आपका एज ए रेगुलेटर क्या किरदार होता था? लेकिन जो उन्होंने ये कह दिया ना कि हमने तो हमारे पर तो जंग मुसल्लत होने वाली थी, यानी आप ये कह रहे हैं कि हम तो मर गए थे अगर हम 9 बजे तक ना देते, हम इतने बिल्कुल फारिग और इतने हमारी फौज भी मर गई थी, कौम भी मर गई थी, हुकूमत भी मर गई थी, और हम तो इतने फटू हो गए थे कि हमें तो जाके उनके हाथों में देना पड़ा कि भाई ले जाओ, हम पे जंग ना मुसल्लत करो। मोना, आप क्या कहती हैं, इस मामले को मजीद आगे बढ़ाना चाहिए? अच्छा, इसमें तो ज़रियात कोई शक नहीं कि जो उन्होंने बात की है ना वो सियाक व सबाक से हटकर इंडियन मीडिया ने पेश की है, लेकिन इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में ऐसी कोई चीज नहीं हुई। उन्होंने वाकई वही सब कहा है जो हमारे तमाम के कानों ने सुना है। अच्छा, हैविंग सेड दैट, अब देखें बात ये है कि मुझे ये बात मैं बिल्कुल इत्तेफाक रखती हूँ कि वो एक सुलझे हुए इंसान है अपनी पार्टी से, जनाब अयाज सादिक, और इसी वजह से जो हमारी तरफ से या एक जनरल परसेप्शन में जो एक हैरत का इजहार हो रहा है ना, एक शौक का हम तमाम इजहार कर रहे हैं कि ये उस बंदे ने कहा है, तो इसकी वजह भी प्राइमरीली यही है कि उनको जिस तरह से देखा जाता है, तो वाकई ये समझ से तमाम चीजें बालातर हैं, कोई शक नहीं। हर तरह से इस बयान की मजम्मत है। बातें करना कि जी टांगे कांप रही थी, ख्वाह उन्होंने आर्मी चीफ के बारे में कहा, शाह महमूद साहब के बारे में कहा, इमरान खान के बारे में कहा, ये मैं समझने से मैं बिल्कुल इस पजल में नहीं जाना चाहती कि वो क्या कह रहे थे और क्या उन्होंने कह दिया, लेकिन खैर जिसके भी बारे में कहा, ये आपने एक इंडियन मौक़िफ़ की यकीनन तायीद की। इतनी बड़ी आपने आपकी नेशनल प्राइड को आपने नेस्तो नाबूद करने की कोशिश की। ये पीटीआई पे सटायर नहीं है, ये पाकिस्तान पे सटायर है। ये बहुत बड़ी एक बात है। खैर, मुझे फिर भी लगता है कि अब इस मामले को खत्म करें, अब इस मामले को यहीं पर खत्म होना चाहिए, और ये जो FIRs वगैरह का सिलसिला है उसका रीजन मैं बड़ा कैटेगोरिकली बताना चाहती हूँ कि अगर अयाज सादिक साहब को गिरफ्तार कर लिया जाता है ऐसे, क्या ये मामला हमें लगता है यहीं खत्म हो जाएगा? नहीं, ये तमाम फिर और शुरू हो जाएंगे। आपको पता है एक और बयान आएगा, फिर दूसरा बयान आएगा, फिर वो जोश खताबत में, जैसे कि हम कल भी डिस्कस कर रहे थे, फिर कुछ ना कुछ ऐसा बयान दे दिया जाएगा जो कि फिर एक और गवर्नमेंट की तरफ से भी तो आएगा ना। देखिए, गवर्नमेंट की तरफ से जो बयान आते हैं उसमें भी स्लिप ऑफ टंग होते हैं, फिर उसमें भी जज्बात बड़े उभारे जाते हैं, वो भी जज्बाती हो कि पुलवामा और बालाकोट में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाएगा फवाद साहब। हाँ, तो ये किस्सा यहाँ खत्म तो नहीं होगा, इसको खत्म करें। और ये खुदा का वास्ता है, ये नेशनल सिक्योरिटी के मामलात से ये ऑपोजिशन और गवर्नमेंट को चाहिए कि अपनी डिबेट को बाहर निकाले, कोई संजीदा मसाइल पे बात करें, कोई अवाम के मसाइल पे बात करें, कि कोई बातें होती हैं करने वाली। आदिल शहज़ेब साहब, गल वध गई है ते इस दफा चंद साहब ने तो नहीं कहा, शिबली फराज साहब कह रहे हैं। शिबली फराज साहब तो छोड़े, मैं ज़्यादा उस पर बोला तो वो फिर बड़े आजकल नाराज़ भी हो जाते हैं और गुस्से में भी बड़े जल्दी आ जाते हैं। बात यह है कि नेशनल सिक्योरिटी के जो मामलात हैं उस हद तक बात नहीं पहुंचनी चाहिए, लेकिन हमें यह भी नहीं भूलना चाहिए कि वो किसके रिएक्शन में उन्होंने अपनी स्पीच की है। देखिए, जब आपको
گالی نکالی جاتی ہے، مطلب آپ کو غدار کہنا، ملک سے غداری میرے لیے تو اس سے بڑی گالی ہے ہی نہیں. جب آپ کو بغاوت کے مقدمات آپ پہ بنائے جاتے ہیں تو آپ کے پاس پھر کیا رہ جاتا ہے؟ آپ نے اس میں جواب دینا ہوتا ہے جس سے نقصان جو ہے وہ ملک کا ہو رہا ہے. تو پہلے تو اگر مقدمہ ایاز صادق صاحب پہ آپ بناتے ہیں تو پھر فواد چودھری صاحب نے تو پلوامہ پورا اپنے اوپر لے لیا ہے کہ جی پلوامہ میں ہم نے گھس کے مارا، اس پہ تو کوئی بات نہیں کر رہا. اس سے پہلے شاہ محمود صاحب نے جو سعودی عرب کے بارے میں کہا، ہمارے ٹھیک ٹھاک تعلقات کا انہوں نے بیڑا غرق کر دیا. اس سے پہلے رزاق داؤد صاحب نے جو چائنا کے بارے میں کہا، اس کی وجہ سے سی پیک پر بہت بڑا کویسچن مارک کھڑا ہو گیا، آرمی چیف کو چائنا جا کے معاملات کو سنبھالنا پڑا. تو کس پر آپ مقدمات بنوائیں گے؟ جو آپ کی اپنی سٹیٹمنٹس ہیں آپ ان کو دیکھیں. یہ معاملہ چل پھر کے پھر لوگ کہتے ہیں کہ یار میرے بارے میں کہ یار یہ چل پھر کے پھر ادھر آ جاتا ہے کہ خان صاحب پہ تنقید شروع کر دیتا ہے. دیکھیں یہ ہم اس وقت یہ جو پولرائزیشن کی سچویشن ہے یا جو نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کے ساتھ جو کھلواڑ ہو رہا ہے وہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کی ایک بڑی بیسک وجہ ہے کہ آپ کی حکومت پرفارم نہیں کر پا رہی، ان سے حکومت چل نہیں پا رہی، ان سے گورننس ہو نہیں رہی. ان کو حل اس چیز میں نظر آتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور اپوزیشن کی جو لڑائی ہے اس کو مزید گرمائیں اور ان کو غدار بھی کریں، ان پر پرچے بھی بنائیں. یہ ان کے پاس صرف یہی جواب ہے. جب تک ان کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہوگی اپوزیشن اور اسٹیبلشمنٹ کے معاملات بھی مزید بگڑیں گے. یہ بغاوت اور غداری کے فتوے اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ بھی آتی رہیں گی کیونکہ یہ معاملہ جو ہے یہ یہاں تک پہنچا کیوں، اس کے روٹ کازز میں جانا ہوگا. اگر آپ کے فیڈرل منسٹرز دن میں 4 فیڈرل منسٹر اٹھ کے غدار اور بغاوت کے نہ صرف القابات سے انہیں نواز رہے ہیں بلکہ پرچے تک کر رہے ہیں تو پھر انہوں نے بھی چپ تو نہیں بیٹھنا، انہوں نے بھی یہی کرنا. وہ بھی غلط کر رہے ہیں، یہ بھی غلط کر رہے ہیں، لیکن یہ نہیں کہ میں یہ کہوں کہ جی حکومت کی بھی ذمہ داری، یہ حکومت ہی کی ذمہ داری ہے، حکومت ہی کی ذمہ داری ہے. ریکنسیلیشن کی طرف حکومت نے چیزوں کو لے کے جانا ہے، اپنی خراب پرفارمنس کو اس چیزوں پر مزید اوور لیپ کر کے نہیں ٹھیک کیا جا سکتا. جنرل صاحب عادل فرما رہے ہیں کہ صرف اپوزیشن اس کے ذمہ دار نہیں ہے، حکومت کا بھی اس میں اتنا ہی کردار ہے. تو بتائیے گا پھر معاملے کو مزید آگے بڑھانا چاہیے؟ ایاز صادق کا بیان ہے، اس کا آپ فواد چودھری یا کسی اور سے نہیں موازنہ کر سکتے. اس کا موازنہ آپ ڈان لیک سے کر سکتے ہیں کیونکہ وہ بھی ایک ان کیمرہ بریفنگ تھی یا ان کیمرہ ایک آپ کی میٹنگ تھی جس کے مندرجات باہر لا کے تو اس طرح پبلک میں چھوڑے گئے اور وہ بھی جھوٹ کی بنیاد پہ، اور یہ بھی جھوٹ من گھڑت کہانی، لیکن ان کیمرہ میٹنگ کے نکل کے اس کے مندرجات کے بارے میں بات کی گئی. اس کا ایک تو جو عادل بات کر رہا تھا کہ اعتماد ختم، اعتماد ایک تو یہ ہے کہ سوچ بڑے زور سے، یہ بڑے آپ کہہ لیجئے کہ سیریسلی سوچا جا رہا ہے کہ کیا ان حضرات کو آئندہ کو ان کیمرہ بریفنگ دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے، کیونکہ یہ تو اپنے حلف کے خلاف بات کرتے ہیں. ایک ان کیمرہ میٹنگ میں آپ نے دستخط کیے ہوتے ہیں آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے اوپر کہ یہاں کی کوئی بات میں ادھر ادھر نہیں کروں گا، لیکن آپ باہر نکل کے کر رہے ہیں. تو ایاز صادق صاحب نے تو ایک اور طرح کا جرم کیا ہے جو ڈان لیک سے میرے نقطہ نگاہ سے ملتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کے ہاتھ میں نوٹس تھے جن سے پڑھ کے وہ بات کر رہے تھے. یہ یوں نہیں لگتا کہ سلپ آف ٹنگ آپ نے ایسے کہہ دیا، یہ ایک پارٹی لائن آپ کہہ لیجئے یا نواز شریف والی لائن کہہ لیجئے جو وہاں سے اسٹیبلشمنٹ کو لگاتار وہ تار کرتے ہیں، یہ اس سے ملتا جلتا یا اس سے کوئی لنک اس کا نظر آتا ہے. تو اس کی تحقیق ہونی چاہیے. اب چیز یہ ہے کہ میں اخلاقی طور پہ ان سب کو سمجھتا ہوں کہ یہ جو اخلاقیات ہیں ان کی وہ بڑی سلیکٹیو ہیں. ہم سب کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑے اچھے آدمی ہیں، یا صادق صاحب اچھے آدمی ہیں اپنے طور پہ، ان کا کانڈکٹ سول سوسائٹی میں باہر کمیونٹی میں بہت اچھا ہے، لیکن جہاں اپنی لیڈر جس کو مانتے ہیں اس کے اوپر وہ خائن بھی ہے، وہ جھوٹا بھی ہے، اس نے جعلی کاغذات بھی جمع کرائے ہیں، اس کو سپریم کورٹ نے ایک ڈکلیئر کیا ہے کہ وہ آرٹیکل 62 63 پہ پورا نہیں اترتا. تو جب آپ سارے لوگ ایک مانے ہوئے ایسے آدمی کو جس کے اوپر اتنا کچھ موجود ہو، جس کے جھوٹ بچے کی زبان پہ سمجھتا ہو، اور جس نے اتنی جرت کی ہو کہ وہ جا کے سپریم کورٹ کے سامنے جعلی کاغذات پیش کرتا ہو، عدالتیں خرید کے تو ان سے فیصلے لیتا ہو، آپ اس آدمی کو اپنا لیڈر مان رہے ہیں، تو پھر آپ کا اخلاقیات ہے کدھر آپ کی غیرت اور کدھر آپ کی حب الوطنی؟ پھر آپ کہیں جی ہمیں نہ کہا جائے غدار، نہ کہا جائے غدار، تو آپ آپس میں خود کہتے ہیں. یہ جس نے کہا تھا مودی کا جو یار ہے غدار ہے وہ ہم نے کہا تھا. غدار تو آپ دونوں ہو سکتا ہے سچ کہتے ہوں.